आज मेरे पैगंबर भी अपनी बेटी के करीब बैठे। आपने फरमाया फातिमा अगर कोई करब आ जाए, कोई गम आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, मेरी फातिमा अगर कोई मुसीबत आ जाए, पता तू मुसीबत परेशानी दे दिना च की पढ़ना है, अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐन फास्लिह ली शानी कुल्ला। ये सारे अज़कार मैं किताबुल अज़कार अंदर तहरीर कर चुके हैं। आपने फरमाया फातिमा अगर कोई धोखा जाए, परेशानी दे मुसीबत आ जाए, मेरी बेटी पता तू की पढ़ना है, अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐन वास्लिह ली शानी कुल्ला। ला इलाहा इल्ला अंता माना किए अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू, ऐ मेरे अल्लाह भावें मैं नबी दी बेटियां पर जे मैनू भी उम्मीद है ते सिर्फ और सिर्फ तेरी रहमत दी उम्मीद है। की करा मैं तेरे लाहौर दी मलंगनी जड़ी वाल खरार के बैठी है ते अंज मोडिया ते हथ फेर के फूका मार दी है। वेख सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या करो मेरी बेटी, अल्लाह मैनू तेरी रहमत दी उम्मीद है, अल्लाह मैनू मेरे नफ्स दे हवाले ना करी, अल्लाह मेरे सारे मामले सुधार दे। क्यों? ला इलाहा इल्ला अंता, मैं तेरा दर छड़ के जावां ते जावां किते, तेरे तो सिवा मेरा है ही कोई नहीं। नौजवानों, मेरे बुजुर्गों, इन अखराजात दा एक मकसद है, इस अकठ दा एक मकसद है, मनहज है, फिक्र है। सैयदा फातिमा नू मेरे पैगंबर ने जड़ी दुआ दी है, इनू परेशानी अंदर, गम अंदर, मुसीबत अंदर, बेचैनी अंदर, बदसुकूनी अंदर, अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐन वास्लिह ली शानी कुल्ला। इनू कसरत दे नाल पढ़िया कर। मेरे पैगंबर ने अपनी बेटी दी कलाई ते कोई धागा नहीं बनिया, कोई छल्ला नहीं बनिया, कोई कड़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवीज़ नहीं पाया। ताई मैं कह रहा ला छल्ला था, वला कड़ा था, वला धागा था। और मैनू अपना जज्बा ते शौक सुना दियो। अहले बैत ये जितने हैं, पंज तन पाक ये जितने हैं, सब तक पाक ये जितने हैं, ये तारे हैं, ये सितारे हैं, ये हमारे हैं। अल्लाह की कसम ये हमें जान से ज्यादा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाजरीन, ऐसे ही मजीद इस्लामी बयानात हासिल करने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली कोई भी मुफीद वीडियो आपसे मिस ना हो। अहले बैत दी घर दी मट्टी भी असी रब दी जन्नत मनने। जिहड़ा अहले बैत दा मुकाम नहीं मनदा उन्हें मुस्तफा दा मुकाम की मन्निया। असी ते आने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे जिस्म ते जिहड़ा कट्टा लग जाए ना, वो कट्टा भी साड़ियां अखां दा सुरमा है ते जिन्हां दियां रगां च नबी दा खून होए ते फातिमा दा दूध होए, असी उन्हां दे पूरा मसलक ना कुर्बान कर दिए, जवानियां ना कुर्बान कर दिए। अहले बैत ये जितने हैं, ये तारे हैं, ये सितारे हैं, हमारे हैं। अल्लाह की कसम ये हमें जान से ज्यादा प्यारे हैं। अहले बैत ये जितने हैं, लोगों अपने मुगालते दूर करो, गलत फहमियाँ दूर करो। अहले बैत ये जितने हैं, ये तारे हैं, ये सितारे हैं, ये हमारे हैं। गूंज पा दियो अल्लाह की कसम ये हमें जान से ज्यादा, ये तारे हैं, ये सितारे हैं, ये हमारे हैं। अल्लाह की कसम वल्लाह ये हमें जान से ज्यादा। यार असी सैयदना हुसैन दे नाम दा जे घोड़ा नहीं कढ़िया, जे घोड़े दे थल्ले उन्हें निकले, जे इमामे ज़ामन नहीं पाया, नादे अली नहीं पढ़ते, मईशत दा पहिया जाम नहीं करते, अफरा तफरी नहीं फैलाते। लोगों ने समझिया पता नहीं सैयदना हुसैन नाल प्यार नहीं करते, हसन नाल प्यार नहीं करते, बीबी फातिमा नाल प्यार नहीं करते, सैयदना अली नाल प्यार नहीं करते। इन्हां दे बारे कहा जाता है ना पंज तन पाक। की कहा जाता है? हालां असी आने सब तन पाक। तन फारसी का लफज है, तन आंदे ने दाने नूं। असी आने सिर्फ पंज तन पाक कहिए तो नबी अलैहिस्सलाम दा मुकाम ही नहीं बचदा। सब तन पाक कवो ऐ जे मुकामे मुस्तफा कि जेड़ा भी दाना नबी दे करीब आया अल्लाह ने पाक कर दिता है, अपनी पाक जन्नत दा मेहमान बना दिता। जिन्हां नूं पंज तन पाक कहा जाता है ना, सैयदना अली, सैयदा फातिमा, हसन हुसैन, उन्हां दी मुहब्बत, इज्जत और अकीदत दा तज़किरा करना। अल्लाह पाक ने सानू उन्हां दी अकीदत भी अता फरमाई है ते साडे अहले हक होने की दलील है सानू अल्लाह ने उन्हां दा अकीदा भी अता फरमाया। सैयदना अली, बीबी फातिमा, हजरत हसन हुसैन, इन्हां ते बीमारियां, परेशानियां, मुसीबतां आईयां। उची बोलो, इन्हां ने किसी दरबार ते सजदा कीता? इन्हां ने किसी दरबार ते सजदा कीता? कोई छल्ला पाया?
हौली बोल दे, कड़ा पाया, धागा पाया, ला छल्ला था वला कड़ा था वला धागा था। कोई छल्ला नहीं, कोई कड़ा नहीं, साडा ते सीना जल। सिहाबा ये काम नहीं से, आले रसूल अहले बैत जिन्होंने 5 तन पाक आंदी वो ये काम नहीं सन करते, छल्ले कड़े धागे नहीं सन पाते। ये की करते सन? सुनिए जरा अल्लाह दी पाक कलाम। अल्लाह फरमा रहे ने, ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद, सही तेरे मुंह मिठा करो, सही तेरे मुंह मिठा करो, जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो, फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाह पाक ने अहले बैत नूं शिरक तो पाक कर दिता है। जिन्होंने 5 तन पाक आंदे उन्होंने शिरक तो पाक कर दिता है। आले रसूल नूं शिरक तो पाक कर दिता है। ला छल्ला था वला कड़ा था वला धागा था, ये गैरुल्लाह दी पूजा नहीं सन करते, छल्ले कड़े धागे तवीद नहीं सन पाते। सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे कोल एक बंदा आया है, आके कहने लगा अली मेरे ते कर्जा बहुत ज़्यादा है, मकरूज बहुत ज़्यादा है, मेरी माली पोजीशन बड़ी कमज़ोर है, कारोबारी हालात बड़े टाइट ने। सैयदना अली मेरी कोई मदद कर दियो, मेरे नाल कोई तामन कर दियो, हजरत मेरे नाल कोई सिलसिला खैर फरमा दियो। सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्होंने कोई छल्ला नहीं दिता, कड़ा नहीं दिता, धागा नहीं दिता। ये नहीं किया मैं ते अली मुश्किल कुशा वा, मैं तेरे गर्दे उतारना, ना सैयदना अली ने ऐसा दावा किया है, ना ये किया कि नबी अलैहिस्सलाम दी कब्र पाक ते को हलवा या खीर कोई देग ले जा। सैयदना अली ने कुछ भी नहीं किया, बल्कि सैयदना अली ने की फरमाया है, अगर तेरे ते कर्जा बहुत ज़्यादा है, तेरे माली हालात टाइट ते परेशान है, क्या मैं तेनों वो कलिमात ना सिखा दिया जेड़े कलिमात मैनू अल्लाह दे रसूल ने सिखाए ने। लोगो ऐ जे मसलक अहले हदीस है, जे मुकामे मुस्तफ़ा, ए जे एहतरामे मुस्तफ़ा, ऐ जे सैयदना अली दा मेरे पैगंबर दे नाल प्यार। सैयदना अली ने फरमाया तेनों मैं ओ कलमे ना सिखावां जेड़े कलमे तेनों अल्लाह दे पैगंबर ने सिखाए ने। अपने हुजरियां अंदर बैठ के, मस्जिदां अंदर बैठ के, अदारे अंदर बैठ के, मसाजिद अंदर बैठ के लोगों नूं ओही कलिमात सिखलाओ जेड़े कलिमात मेरे पैगंबर ने उम्मत नूं सिखलाए ने। कोई अज़कार सिखलाओ जेड़े अज़कार मेरे पैगंबर ने उम्मत नूं सिखलाए ने। ओही दुआवां लोगों नूं सिखलाओ जेड़ियां दुआवां मेरे पैगंबर ने उम्मत नूं सिखलाइयां ने। सैयदना अली दा जो अकीदा है, अहले हदीस दा अकीदा है, सैयदना अली दा जो फिक्र है, अहले हदीस दा वो फिक्र है, सैयदना अली दा ये फिक्र है कि अल्लाह दे बंदे रब दे नाल जुड़ जान। मेरा सीना उदों चलदा जदों तू किसी दुखी बे औलाद परेशान नूं दरबार दे नाल जोड़ना है, मसार दे नाल जोड़ना है, छल्ले कड़े धागे दे नाल जोड़ना है, इन्हां छितरा लीरा फकीरां तस्वीरां दी पूजा करना है। सैयदना अली ने फरमाया क्या तैनूं मैं वो कलिमात ना सिखावां जेड़े कलिमात मैनूं अल्लाह दे पैगंबर ने सिखलाए। ये पढ़ाई पढ़ना तेरा काम है, ये वजीफा पढ़ना तेरा काम है, यदि बरकत दे नाल पहाड़ दे बराबर भी कर्जा होया ते अदा कर देना रब्बुल आलमीन दा काम है। जे सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला तो जो मेरे वाल कहने लगा हजरत अली जी वजीफा दसो। सैयदना अली फरमान लगे पढ़िया कर अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिका मन सिवा। माना किए ऐ मेरे अल्लाह मैनू हलाल ना काफ़ी हो जा, ते मेरे अल्लाह मैनू हराम तो बचा लै, मेरे अल्लाह मैनू जिंदगी भर किसी बंदे दा मुहताज ना करी। सैयदना अली दे कोलों इन्हें वजीफा सुनिया, पढ़ाई सुनी है, दुआ सुनी है, अपने घर वापस चला गया है। चंद हफ्ते वजीफा पढ़ता रहा, पढ़ाई पढ़ता रहा, अंदर अल्लाह पाक ने पहाड़ां दे बराबर भी मेरा कर्जा इस दुआ दी बरकत दे नाल दूर फरमा दिता है। फिर मैं क्यों ना कमा अहले बैत ये जितने हैं, आले रसूल ये जितने हैं, ये तारे हैं, ये सितारे हैं, ये हमारे हैं। अल्लाह की कसम ये हमें जान से ज्यादा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा।
سیدنا علی نے وظیفہ دسیا پڑھائی دسی ہے اگر آج دے پروگرام اندر کوئی میرا ویر مقروض ہے کوئی میرا باپ ویر ملازمت لو پریشان ہے پیسے روپے لو پریشان ہے سائیکل چلاندہ موٹر سائیکل چلاندہ بستر تے لیٹیا دکان تے بیٹھا چلدا پھردا پڑھیا کر اللہم اکفنی بحلالکا عن حرامکا واغننی بفضلکا امن سوا اللہ کاروبار دی وسعت عطا کر دے کاروبار دی برکت عطا کر دے حضرات میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے پیارے دماغ سیدنا علی نے اس دکھی نو رب نال جوڑے ہے کسے چھلے کڑے دھاگے نہ نہیں جوڑے اہل بیت نے لوگاں نو اللہ دے نال جوڑے حضرات توجہ فرمانا مسند احمد بن حنبل دی میں روایت پڑھ کے سنانی چاہنا تخیلاتی خطاب دا میں قائل نہیں اگر پردے اندر کوئی میری بیٹی میری بہن میری بات نو سن رہی ہے ذرا غور کر دے جایا جے نبی علیہ السلام نے اپنے اہل بیت نو رب دے نال کیویں جوڑیا ہے اپنے گھر والیاں نو رب نال کیویں جوڑیا ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ دی شادی سیدہ فاطمہ نال ہوئی نبی پاک نے اپنی لختے جگر دی شادی سیدنا علی دے نال کیتی ہے لوگو علی ایک غریب آدمی ہے روز مرہ دے کھان پین دا ساز و سامان تے اخراجات بھی انہاں کو پورے نہیں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر دے کم کر دیاں تے ہاتھ دے چھالے پہ گئے حضرت علی دے سینے اندر کنویں چوں پانی کڑ دیاں درد شروع ہو گیا ہے ایک دن سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی فاطمہ نو کہندے نے فاطمہ اپنے بابا کو چلی جا غلام تے کئی دیا انہیں مال غنیمت دے اندر ایک خدمت گزار لونڈی تے غلام لے کے آ جڑا ساڑھے گھر دا کام کر دیا کہ کی چٹا پھی دیا کرے کنویں چوں پانی کڑ دیا کرے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بابا دے کول گئیاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ نال بڑا پیار کر دے میں ترمذی اندر پڑھیا ہے آگے بڑھ کے استقبال کر دے متھے دا بوسا دین دے تے سیدہ فاطمہ نو اللہ دے پیغمبر اپنی جگہ تے بٹھا دین دے اوے ویائی شادی شدہ تھی بھی کر رہے تے متھے تے وٹ نہ پایا کرو اے پراؤ انہاں بھیناں نو کھلاؤ پلاؤ اللہ دی قسم انہاں دی خدمت کرو میں ویکھیا بھرا کوئی ککھ بھی توڑ کے بھین نو دے نا تے ستاں سہیلیاں نو جا کے دس دیے انہاں لوگاں نو میں روندیاں ویکھیا جی انہاں نو میں ذلیل ویکھیا جی جنہاں نے بھیناں نو رلایا ہے جنہاں نے اپنیاں بیٹیاں نو اپنے واسطے بوجھ سمجھیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیار پتہ کیوں کردے سن میں ذرا تانوں گھریلو حالات دا پس منظر بھی دسنا نبی پاک دے سیدہ فاطمہ دو میں کلے رہ گئے نے سیدہ فاطمہ دے بھرا بھی فوت ہو گیا بھیناں بھی فوت ہو گیاں تے ماں بھی سارے پیار نبی پاک نے اپنی بیٹی نو دیتے خیر پوچھیا فاطمہ بیٹے کد لئی آئیاں جے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے شرم دے مارے گل نہیں کر سکیاں تے نظراں چکائیاں تے اسی طرح واپس آ گئیاں آج لوگوں شرم والی بیٹی اللہ دی قسم ہے اسی کالج دی تعلیم دے خلاف نہیں جے یونیورسٹی دی تعلیم دے خلاف نہیں جے پر میں ہاتھ جوڑ کے کہنا اپنی بچی نو قرآن دا ترجمہ بھی پڑھایا کر انہوں مشکات بھی پڑھایا کر بلوغ المرام حدیث بھی پڑھایا کر میں نہ بچیاں دے یونیورسٹی دے کالجز دے معاملات وینا کہ میں اپنے باپ کو زبان چلان دیئے کہ میں اپنے باپ نو رشتیاں دے معاملے اندر پریشان کر دیئے اے جے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انی غیرت شرم ہے نظر اٹھا کے اپنے باپ نال گل بھی نہیں کی تھی سیدنا علی دے کول واپس آ گیا سیدنا علی نے پوچھیا فاطمہ کوئی خدمت گزار لے آئیاں جے بابا نے دے دیتا ہے سیدہ فاطمہ فرماندیاں نے میں خالی آ گئیاں میں حدیث پاک اندر پڑھے سیدنا علی نے سیدہ فاطمہ نو بازو تو پکڑے ہے تے آمینہ دے در یتیم جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی خدمت اندر چلے گئے حالات و واقعات دسے ہتھاں دے چھالے دسے سینے دا درد دسے ہے تے نبی پاک نے فرمایا فاطمہ پتر جڑے مالک غنیمت دے قیدی آئے نے انہوں فروخت کر کے آ جڑے طالب علم مدرسے پڑھ دے نے جامعہ محمدیہ مسجد نبوی دے اندر میں نہ طالب علماں دے کھان پین دا سامان کرنا ہے کیوں جے صبح ناشتہ کر دے نے تے شام نو بھوکے جے شام نو کھا لیندے نے تے صبح نو بھوکے فاطمہ تے علی میرے کول گنجائش کوئی نہیں سیدنا علی دے فاطمہ خالی ٹر گئے توجہ میرے بل مسند احمد میں سامنے کھول کے پیا پڑھنا اجے چند راتاں گزریاں نے جنڈیالی بنگلے دے باسیوں تے کھبے سجے آن والے ہو مینوں دسو نا
جدو نبی پاک نے سیدہ فاطمہ اپنی بیٹی لختے جگر دے ہاتھ تے چھالے ویکھے ہون گے تے میرے نبی دیاں راتاں کیویں گزریاں ہون گیاں، میرے نبی دی کی کیفیت ہوئے گی، لیکن میرے نبی نے کوئی تانا نہیں ماریا، علی میں کوئی گھر دی نکرانی تیری بنا کے کلی سارے کام تو میری بیٹی کولوں کروانا ہے، اور میرے بھائیو جے بہن ویاہ چھڈی جے بیٹی ویاہ چھڈی جے انہوں گھر دے کام کرن دیو، کئیاں گھراں چ لڑائی جھگڑے طلاقاں قتل و غارت، وہی تو نکرانی ہے تو سارے کام کرن دیو، سارے کام اے دی اندر برکت اے دی اندر خیر، یار میری بیٹی دی عزت سیدہ فاطمہ نالوں تے زیادہ نہیں، میری بہن دی عزت سیدہ فاطمہ نالوں زیادہ تے نہیں، جے نبی دی بیٹی شادی تو بعد اپنے گھر دے سارے کام کاج کرے تے ہتھاں دے چھالے پہ جان تے میرا پیغمبر تان زنی نہ کرے، پھر مینوں تینوں بھی اپنی تربیت کرنی چاہی دی ہے۔ بہر صورت اجے چند راتاں گزریاں نے تے آمینہ دے در یتیم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ فاطمہ دے گھر آئے، ذرا توجہ میرے بار رکھیو، میں حدیث سمجھانی چاہنا، انج سیدنا علی تے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں لیٹے نے، نوجوانوں بزرگوں توجہ، ایک چادر ایک کمبل ہے، میرے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے گھر دے اندر دوسرا کمبل بھی کوئی نہیں، اور مشکل کشا کہنے والوں، حاجت روا کہنے والوں، رازق کہنے والوں، رزاق کہنے والوں، اور سیدنا علی دے شان اندر مبالغہ کرنے والوں، اینا حدیث سے بھی غور کرو، اے حدیثاں تو ہڈیاں کتاباں اندر بھی ساڑیاں کتاباں اندر بھی، ایک کمبل تے ایک چادر ہے، میں حدیث اندر پڑھے جے سیدنا علی دے فاطمہ انج اگے کر کے اپنا سر ٹک دینے تے پیر ننگے ہو جاندے نے، جے پیر ٹک دینے تے سر ننگا ہو جاندا ہے۔ مقام مصطفیٰ سننے والوں شاید زندگی وفا کرے نہ کرے، میرا ایک جملہ یاد رکھنا، اللہ دی قسم ہے غریب ہونا ہے اب نہیں جے، 8,000 تنخواہ لینا ہے، 10,000 تنخواہ لینا ہے، 8-10,000 تنخواہ لینا عیب نہیں جے، میں تیرے 8,000 تو سود خوردہ 80,000 قربان کر دیا، تیرے میں ٹوٹے سائیکل دے پاٹے ٹیر تو اس میں سود خوردی 50 قربان کر دیا، تو اپنے ماں باپ واسطے بیوی بچیاں واسطے حق حلال دا جے 8,000 بھی کمانا ہے، زمین بھی سبحان اللہ کہیں دیئے، رحمت دے فرشتے بھی تیرے تے سلام نازل کر دینے، تے سود خور تے حرام خور تے چندہ خور، جگہ فراڈ تے فیکٹری تے دکان تے مل چو چوری کرن والا، اپنے بچیاں تے ماں باپ نو حرام کھلان والا، زمین دیاں بھی لامتا آسمان دیاں بھی لامتا، لوگوں حرام دے سی نہیں چاہی دے، سانو حرام دے بیڈ نہیں چاہی دے، سانو حرام دا بنگلہ تے کوٹھی تے گڈی نہیں چاہی دی، اے نبی پاک دی بیٹی دا کارے، جنتی سردار عورتاں دی سردار عورت دا کارے، لیکن کار دے اندر کمبل بھی پورا نہیں، نبی کل کائنات نے جدوں یہ حالت ویکھی، آپ نے فرمایا اپنی جگہ تے لیٹے رہو، اور نبی علیہ السلام نے سیدہ فاطمہ نے مخاطب کیتا ہے، آپ نے فرمایا فاطمہ تسی آئے سو تے میرے کھڑو خادم مانگ دے سو، کوئی لونڈی غلام کوئی خدمت گزار مانگ دے سو، میں تو انہوں ایک پڑھائی دے چلا، دن پر کام کر دے رہا کرو، رات نو سون لگے پڑھائی پڑھ لیا کرو، اللہ دن بھر دیاں تھکاوٹاں تے درداں دور فرما دین گے۔ السلام علیکم پیارے ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے یہ بیان آپ کے لیے نفع بخش ثابت ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر۔ مزید دعاؤں، وظائف، اسلامی رہنمائی اور ایمان افروز بیانات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔